आदाब में वसीम अख्तर और आप देख रहे हैं द लीडर हिंदी। हम इस वक्त यूपी के ज़िला बरेली में इस्लामिया इंटर कॉलेज के मैदान पर हैं। फ़ाज़िल बरेली इमाम अहमद रज़ा ख़ान आला हज़रत के उर्स का आगाज़ हो रहा है। यहाँ परचम देखिए मेरे सामने ठीक परचम है। मौलाना सुभान रज़ा सुभानी मियाँ जो दरगाह के प्रमुख हैं और सज्जादा नशीन मुफ्ती मोहम्मद एहसन रज़ा क़ादरी एहसन मियाँ और उनके साथ तमाम उलमाए कराम हैं और भारी भीड़ है। अभी कुछ ही देर में परचम कुशाई की रस्म अदा होगी, आपको वो दिखाएंगे। लेकिन जिस तरह से परचम देखिए परचम लहरा रहा है और ये परचम ऐसे ही ऊपर जाएगा इस्लामिया इंटर कॉलेज के गेट पर, और यहाँ जैसे ही परचम लहराएगा उसी के साथ उर्स का बाकायदा आगाज़ हो जाएगा। 3 दिन के उर्स में तमाम कार्यक्रम होने हैं। पहले दिन ये परचम कुशाई है, उसके बाद तरही मुशायरा है इस इस्लामिया इंटर कॉलेज के मैदान पर, और ये रात तक चलेगा। देखिए परचम अंदर जा रहा है और पीछे पीछे ये तमाम लोग हैं, भारी भीड़ है। जितनी भीड़ ये बाहर है उससे ज़्यादा भीड़ अंदर है मैदान पर इस वक्त। जिस तरह से माना जा रहा था कि मौसम ख़राब रहेगा, लेकिन ये करम है अल्लाह का कि मौसम ठीक है और एकदम साफ़ है, बादल नहीं है, आसमान पर चांद और तारे भी नज़र आ रहे हैं। और इसी के साथ ये परचम का जुलूस जो है वो दरगाह से यहाँ तक आ गया है। अगर हम इससे पहले बात करें तो परचम के 3 जुलूस आते हैं। एक जुलूस ठिरिया निजावत खां से सज्जादा नशीन मुफ्ती मोहम्मद एहसन रज़ा क़ादरी एहसन मियाँ ने वहाँ पहुँचकर शुरू कराया है। उसके बाद वो रैपुरा चौधरी पहुँचे हैं। रैपुरा चौधरी में भी जुलूस का आगाज़ कराया है परचम के, और फिर वो आज़म नगर आए हैं। आज़म नगर का परचम जो है वो मेन होता है, और ये परचम जिस तरह से आता है कदीमी रास्तों से, उसके बाद वो दरगाह आला हज़रत पर गया है, और दरगाह पे जाने के बाद अब सज्जादा नशीन और दरगाह प्रमुख इस परचम के साथ यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं। और अभी कुछ ही देर बाद ये परचम जो है वो इस्लामिया इंटर कॉलेज के मैदान पर आपको दिखाई देगा। परचम लहराता होगा। ये रज़वी परचम है। रज़वी परचम के लहराते ही उर्स आला हज़रत के 3 दिनी जो आगाज़ है वो बाकायदा हो जाएगा। इंटर कॉलेज पर फोर्स भी मौजूद है, अधिकारी भी नज़र रख रहे हैं इस उर्स पर। जिस तरह से तैयारियां की गई हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मेटल डिटेक्टर भी लगाए गए हैं जिनसे होकर ज़ायरीन निकलेंगे। यानी कुल मिलाकर सुरक्षा के बेहद कड़े इंतज़ाम हैं। यहाँ पर उलमाए कराम थोड़ा इंतज़ार कर रहे हैं। इस इंतज़ार के बाद ये जो काफ़िला है ये आगे जाएगा, और आगे जाने के बाद बाकायदा उर्स का आगाज़ होने जा रहा है। TTS के लोग भी हैं और बहुत से लोग हैं यहाँ पर। देखिए अब नारे लगने लगे हैं। इसका मतलब ये है कि जो कायदे जुलूस है वो ठीक अंदर इस्लामिया गेट के दाखिल हो रहे हैं। ये दिखाई दे रहे हैं। देखिए उलमाए कराम हैं उनके पीछे, और भीड़ को इधर उधर किया जा रहा है ताकि रास्ता बन सके। देखिए परचम ऊपर पहुंच गया है, अब बस ये रस्सी खींची जानी है, और जैसे ही रस्सी खींचने के बाद परचम खींचा जाएगा। अभी हम परचम दिखा रहे हैं। ये परचम थोड़ा ऊपर है और नीचे ये रस्सी अब जो है वो सज्जादा नशीन दरगाह प्रमुख और उलमाए कराम के हाथ में है। और ये देखिए ये 107वें उर्स आला हज़रत का आगाज़ हो गया है, और ये देखिए पूरा एक ये फूलों की बारिश आप देख रहे हैं, ये छत से हो रही है। जितने भी ज़ायरीन आए हैं देश और दुनिया से वो नारे लगा रहे हैं, और अब ये भीड़ देखिए किसी तरह से अब आगे जा रही है। ये दरगाह के सज्जादा नशीन और दरगाह मौलाना सुभान रज़ा ख़ान सुभानी मियाँ अब आगे की तरफ जा रहे हैं। इस्लामिया इंटर कॉलेज के मैदान में दाखिल हो रहे हैं। वहाँ पे उर्स के बारे में जो उलमाए कराम हैं वो जानकारी देंगे। वो क्या बता रहे हैं ये भी हम आपको सुनवाते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। हामिदों व मुसल्लियों व मुसल्लिमा दुरूद पाक का विर्द फरमाएं एक मरतबा। अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फर्श वाले तेरी शौकत का उलू क्या जाने, फर्श वाले तेरी शौकत का उलू क्या जाने, खुसरवा अर्श पे उड़ता है फरेरा तेरा। सय्यदी सरकार आला हजरत रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने आका अपने मौला हुजूर ताजदार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शान में ये शेर कहा था। और इस शेर की बरकत देखिए, इस शेर का सदका देखिए कि जहाँ जहाँ हमारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का परचम बुलंद हो रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया सुन्नियत में वहीं वहीं इमाम अहमद रजा का परचम भी बुलंद हो रहा है। देखिए मुफ्ती मोहम्मद सलीम नूरी हैं जो उर्स आला हज़रत का परचम और इसकी तारीख बता रहे हैं, और भी बहुत से उलमा हैं उनके बाद वो भी बोले। नबी आला हज़रत शहज़ादा रेहान मिल्लत हज़रत अल्लामा अलहाज अशाह मोहम्मद सुभान रज़ा ख़ान सुभानी मियाँ मद्दज़िल्लुहु नूरानी के
मुबारक हाथों से गुंबदे रजा पर, यहाँ इस्लामिया के बाबे रजा पर माशाअल्लाह आवेजा कर दिया गया है। और ये परचम आसमान से बातें करता हुआ अपनी भड़भड़ाहट के साथ पूरी दुनिया को ये पैगाम दे रहा है कि वादी रजा की कोहे हिमालय रजा का है, वादी रजा की कोहे हिमालय रजा का है, जिस समत देखी है वो इलाका रजा का है। अब इस परचम के बाद उर्स रज़वी की जितनी भी ऑफिशियल बाकायदा तकरीबात है उनका अब आगाज हो गया है। और आपको याद रखना चाहिए कि उर्स रज़वी, ये कदीम उर्स रज़वी जो है, जिसको हुजूर हुज्जतुल इस्लाम ने मनाया है, जिसे सैयदी सरकार मुफ्ती आजम हिंद ने मुनाकिद कराया, जिसे मुफस्सिर आजम हिंद ने मुनाकिद किया, जिसे रेहाने मिल्लत ने मुनाकिद किया, ये वही इस्लामिया का उर्स रज़वी है जो आला हजरत के विसाल से लेकर के अब तक निरंतर बराबर मुस्तकिल मुसलसल होता चला रहा है। और हर दौर के शुक्रिया, आप बहुत काम कर रहे हैं, बढ़िया। नशीन ने इसका इनेकाद अज़ीमुश्शान अंदाज में किया है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमें खुशी है कि हुजूर आला हजरत के करम से जितना मौका, जितना लंबा अरसा हमारे हुजूर साहिब सज्जादा को इस परचम को बुलंद करने के लिए मिला है, जितना अरसा हमारे हुजूर साहिब सज्जादा मद्दसिल्लुहु नूरानी को मिला, इतना अल्हम्दुलिल्लाह अब तक किसी को न मिल सका। और हुजूर साहिब सज्जादा को अल्लाह रब्बुल इज्जत मजीद उम्र तवील अता फरमाए, वो इसी तरह आते रहें, आप लोगों को बुलाते रहें, परचमे रजा बुलंद करते रहें, और हम लोग इनकी आवाज पर लब्बैक कहते हुए यहाँ पर आते रहें और अपनी हाजिरी दर्ज कराते रहें, आला हजरत का फैजान हासिल करते रहें। एक चीज आपको मैं बता दूं, बहुत तारीखी बात है, सैयदी सरकार आला हजरत का विसाल होता है 1921 को। 1921 के बाद पहला उर्स रज़वी शहजादे आला हजरत हुज्जतुल इस्लाम अलैहि रहमत व रिज़वान ने खानकाह रज़विया जो मौजूदा दरगाह आला हजरत है, आस्ताने आला हजरत है, यहाँ पर मुनक़्क़िद किया। उसके बाद ये इसी तरह होता रहा, यहाँ तक के हमारे हुजूर रेहाने मिल्लत अलैहि रहमत व रिज़वान का ज़माना आया, सैयदी सरकार मुफ्ती आजम हिंद का विसाल होता है। नमाज जनाजा इस्लामिया ग्राउंड में पढ़ी जाती है, जिसमें इंसानों का जब देखिए थोड़ी देर के लिए लाइट गई है, उससे आपको आवाज़ में दिक्कत आ रही होगी सुनने में, लेकिन हम बता दें कि यहाँ पे इस्लामिया इंटर कॉलेज के गेट से ठीक अंदर इस्लामिया मैदान में सज्जादा नशीन मुफ्ती मोहम्मद एहसन आ चुके हैं। लाइट आ गई है और मुफ्ती सलीम नूरी आगे बता रहे हैं, वो भी सुनिए आप क्या कह रहे हैं, जिन्हें हम और आप नहीं देख पाते हैं। और उसके बाद हुजूर रेहाने मिल्लत अलैहि रहमत जो हमारे हुजूर साहिब सज्जादा मद्दसिल्लुहु नूरानी के वालिद गिरामी हैं, उन्होंने एक तारीख साज फैसला किया, क्योंकि वो वली के बेटे हैं, वली के घराने से ताल्लुक है, मुजद्दिद के नबीरे हैं। उनकी निगाह देख रही थी कि आने वाला जमाना वो होगा कि सौदागरान की गलियां कम पड़ जाएंगी। अरे आने वाला जमाना तो वो भी आएगा कि जब बरेली की गलियां तंग पड़ जाएंगी, बरेली में कदम रखने की जगह ना बाकी बचेगी। इसलिए हजरत रेहाने मिल्लत अलैहि रहमत व रिज़वान ने 1921 में 1981 में जब सरकार मुफ्ती आजम हिंद का विसाल हुआ और उसका जलसे चहलुम और उर्स रज़वी जब एक साथ पड़ा तो इस्लामिया ग्राउंड में लेकर के आए, तो ये वही कदीम उर्स है जो ऑफिशियल तौर पर, सरकारी तौर पर खानकाह रज़विया से लेकर के इस्लामिया ग्राउंड में होता रहा। वरना यूं तो उर्स आला हजरत पूरी दुनिया के लोग मनाते हैं, यहाँ पर उर्स का इनाकाद होता है, यहाँ उर्स मनाया जाता है और पूरी दुनिया में उर्स आला हजरत की फातिहा मुनक़्क़िद की जाती है। बरेली में भी जगह जगह उर्स आला हजरत की फातिहा लोग मनाते हैं, घर घर मनाते हैं, मदरसों में मनाते हैं, मस्जिदों में मनाते हैं। लेकिन जो ऑफिशियल उर्स है, जो खानकाही रस्म रिवाज वाला उर्स है, जो खानकाही औकाफ के मुतवल्ली का उर्स है, वो उर्स आला हजरत वो है जो इस्लामिया ग्राउंड में हुजूर साहिब सज्जादा हजरत सुबहानी मियां साहब क़िबला की सरपरस्ती में मनाया जाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस परचम को सलामत रखे। उर्स आला हजरत में आने वाले तमाम ज़ायरीन की जान माल इज्जत और आबरू की हिफाजत फरमाए। और आज से जितनी भी तकरीबात का आगाज हो रहा है, अल्लाह रब्बुल इज्जत तमाम तकरीबात को कामयाबी और कामरानी से हमकरार फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैहि व मा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम।
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا وشفينا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله. الله رب محمد صلى الله عليه وسلم، نحن عباد محمد صلى الله عليه وسلم. الله رب محمد صلى الله عليه وسلم، نحن عباد محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. کا پروگرام چلتا ہے لنگر کا 300-400 دے رہے ہیں. حضرت ابھی وہیں جائیں گے لنگر پہ ہی جاتے ہیں. چلیں گے صاحب تھوڑا کل تھوڑا دیکھ لیجیے گا. ٹھیک ہے بھائی. واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا مولانا محمد وسلم صلاة وسلام
يا رسول الله أعوذ بالله من الشيطان آ جاؤ گھومتے ہوئے واپس. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. یا اللہ یا رحمان یا رحیم الہی کریم آقا صلی اللہ نوازا مولا تبارک و تعالی تلاوت کردہ قرآن عظیم کو درود پاک. دیکھیے اب دعا شروع ہو چکی ہے. مولا کریم سب کو دعا کے بعد یہ جو قافلہ یہاں رکا ہوا ہے یہ ایسے اندر آ گیا اسلامیہ انٹر کالج کے میدان میں, اور کچھ لنگر جو جیسے شروع ہوتا ہے اس کی شروعات ہوگی, اور بھی بہت سے پروگرام ہیں جو بعد میں ہونے ہیں. یا اللہ اس کی ہر تقریب میں برکتیں عطا فرما. یا اللہ جتنے زائرین ہیں میرے مولا ان کی زیارت کو قبول فرما. یا اللہ سب کے جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما. یا اللہ پورب سے پچھم سے اتر سے دکن سے جتنے عاشقان اعلیٰ حضرت یہاں حاضر ہوئے ہیں یا حاضر ہونے والے ہیں مولا سب کے جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما دے. یا رب قدیر جیسے خیریت سے آئے ہیں مولا یا اللہ ویسے ہی اب خیریت کے ساتھ اپنے اپنے گھروں کو واپس جائیں. الہ العالمین پروردگار شرریوں کے شر سے بچا لے. یا اللہ حاسدین کے حسد سے بچا لے. یا اللہ انہیں نگاہ بد سے محفوظ اور معمول فرما دے. یا اللہ انہیں سرکار اعلیٰ حضرت کی بارگاہ کا صدقہ عطا فرما دے. یا اللہ سرکار مفتی اعظم کا فیضان عطا فرما دے. یا الہ العالمین پروردگار عالم مولا تبارک و تعالی ہمارے حضور صاحب سجادہ کی عمر میں برکتیں عطا فرما. یا اللہ یہ پروردگار مولا کریم اسی طرح سے یہ اپنے مقدس ہاتھوں سے یہ پرچم کشائی کرتے رہیں. یا اللہ ہم سب کو فیضان دلاتے رہیں. یا الہ العالمین پروردگار عالم مولا تعالیٰ تو اپنے فضل سے کرم سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے صدقے میں مولا انہیں اور قوت و ہمت عطا فرما دے. اے اللہ پروردگار انہیں عمر خضر عطا فرما دے. یا العالمین ان کے اقبال کو بلند فرما دے اور ان کے صدقے میں مولا تمام اہل سنت والجماعت کے لوگوں کو عزتیں عطا فرما دے. یا اللہ عظمتیں عطا فرما. یا اللہ سب کو دیندار بنا دے, پرہیزگار بنا دے, نیکوکار بنا دے, غلام احمد مختار بنا دے. دونوں جہان میں مولا سب کا بیڑا پار فرما دے. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار. یا عزیز و یا غفار جب تمہیں واپسی ہو یا اللہ ہر بندہ مومن کی زبان پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. دیکھیے ابھی درگاہ اعلیٰ حضرت کے مفتی سید محمد کفیل ہاشمی دعا کرا رہے تھے اور اب سلام ہو رہا ہے. لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں جس سہانی گھڑی چمکا تے باک چاند اس دل افروز ساتھ پہ لاکھوں گنبد بھی زیادہ رکھو, غوث اعظم امام تقا بھیڑ کے ساتھ رکھو, بھیڑ کے ساتھ. جلوے شان قدرت بے لاکھوں سلام. کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوقہ مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا مصطفیٰ جان رحمہ غوث و خواجہ رضا حامد و مصطفیٰ. غوث و خواجہ رضا حامد و مصطفیٰ اور ریحان ملت بلا اور ریحان ملت بلا کو سلام. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحبک یا حبیب اللہ. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ہمارے ساتھ مفتی محمد سلیم نوری بریلوی ہیں. ہم ان سے جانتے ہیں کہ جو ابھی پروگرام ہوا ہے پرچم کشائی کی رسم ادا ہوئی ہے اس میں کون کون شامل رہے ہیں. جی السلام علیکم. یہاں 107ویں عرس رضوی کا پرچم حسب روایت حضور سربراہ اعلیٰ خانقاہ رضویہ حضور سبحانی میاں صاحب قبلہ نے اپنے مبارک ہاتھوں سے فضا میں لہرایا اور فضا میں لہراتے ہی یہ پیغام دیا گیا کہ
کہ اب عرس اعلیٰ حضرت کی تقریبات کا باقاعدہ آفیشیل آغاز ہو گیا ہے، اور یہ عرس اعلیٰ حضرت اسلامیہ کا وہ ہے کہ جو قدیم ہے اور وقف بورڈ کے قوانین کے حساب سے آفیشیل عرس رضوی یہی ہے، اور باقی پوری دنیا میں جو لوگ عرس اعلیٰ حضرت کی تقریبات مناتے ہیں وہ ہر گھر میں منائی جاتی ہیں، تو وہ فاتحہ کے طور پر منائی جاتی ہیں، ایصال ثواب کے طور پر، لیکن یہاں پر جو منائے گی اس میں منظر اسلام کے پرنسپل حضرت مفتی محمد عاقل صاحب قبلہ، سید کفیل احمد ہاشمی صاحب، حضرت مفتی جمیل صاحب، حضرت مولانا مفتی ایوب خان صاحب، حضرت مولانا مجیب صاحب اور دیگر منظر اسلام کے اساتذہ اکرام تھے، اور اب باقاعدہ آغاز ہو گیا، اور اس سلسلے میں سب سے پہلی جو تقریب ہوگی وہ کل ہند مشاعرہ نعت و منقبت کے طور پر ہوگی۔ دیکھیے ابھی یہ لنگر کی طرف بڑھ چکے ہیں درگاہ پرمکھ مولانا سبحان رضا خان سبحانی میاں اور ان کے ساتھ تمام علماء کرام ہیں۔ یہ لنگر میں فاتحہ ہوگی اور لنگر یہ زائرین کے لیے شروع کر دیا جائے گا۔ اسی طرح کے لنگر جس طرح سے میرے سامنے آپ دیکھ رہے ہیں، یہ تمام لنگر جو ہیں اسلامیہ انٹر کالج کے میدان کے جو اس سائیڈ میں اسکول ہیں ان میں لگائے جاتے ہیں، اور جتنے بھی زائرین آتے ہیں اس میں حصہ لینے کے لیے ان کی 3 دن تک بہترین خدمت انجام دی جاتی ہے۔ کوشش یہی رہتی ہے درگاہ پرمکھ اور درگاہ کے سجادہ نشین کی کہ کوئی بھی عرس میں آنے والا زائرین بھوکا نہیں رہے۔ اس کے لیے لوگ دل کھول کر تمام طرح کے پکوان بناتے ہیں، اچھے کھانے بنتے ہیں یہاں، اور جتنے بھی زائرین آتے ہیں لاکھوں زائرین ان کو 3 دن کھلایا جاتا ہے۔ اس لنگر کا بھی دیکھ رہے ہیں آپ کہ عرس کا پہلا دن ہے۔ پرچم رضوی جو ہے اسلامیہ انٹر کالج کے گیٹ پر پیوست ہو چکا ہے، لہرا چکا ہے، اور اس کے بعد اب یہ لنگر بھی شروع ہو گیا ہے۔ رات میں یہاں پر اگر ہم اسلامی انٹر کالج کے میدان کی بات کریں تو طرحی مشاعرہ ہوگا۔ اس مشاعرے میں جو دنیا بھر کے شعراء کرام ہیں وہ حصہ لیں گے، اور یہ رات تک چلے گا، اور اگلے دن بھی اسی طرح کے پروگرام ہوں گے، اور عرس کا اختتام 20 اگست کو 2:38 پر قلب کی رسم کے ساتھ ہوگا۔ ہم اسی طرح کا یہ کوریج آپ کو لائیو جو اسلامی انٹر کالج کے میدان سے دکھا رہے ہیں، یہ 3 دن دکھائیں گے۔ ہماری آپ سے گزارش ہے کہ اگر ہماری کوریج پسند آ رہی ہے تو ہمیں سبسکرائب کیجیے اور ہمارا حوصلہ بڑھائیے۔ بہت بہت شکریہ۔